बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बहुत ही रहीम और करीम है। आज भी हम हस्ब मामूल मुख्तसर और आसान से जुमले ही सीखेंगे। तो शुरू करते हैं। नंबर 1 है, कितने का है क्वांतो कोस्ता। कितने का है क्वांतो कोस्ता। $1, $1, $1, $1। के आस्पेत्तोआ, आपको क्या लगता है। नंबर 3 है, के आस्पेत्तोआ, आपको क्या लगता है। नंबर 4 है, सेम्ब्रा कारो, महंगा लगता है। सेम्ब्रा कारो, महंगा लगता है। या अगर यहाँ हो कि मुझे सस्ता लगता है, तो आपने कहना है कि सेम्ब्रा इकोनॉमिको। नंबर 5 है, सच है या झूठ। एवेरो ओ फाल्सो। एवेरो फाल्सो, सच है या झूठ। तुम्हें क्या लगता है। कोजा ने पेंसी। कोजा ने पेंसी, तुम्हें क्या लगता है। सेम्ब्रा पॉसिबले, मुमकिन लगता है। सेम्ब्रा पॉसिबले, मुमकिन लगता है। नंबर 7 है, सेम्ब्रा पॉसिबले, मुमकिन लगता है। कोजा ने पेंसी, तुम्हें क्या लगता है। सेम्ब्रा पॉसिबले, मुमकिन लगता है, यानी ये मुझे आसान, ये मुझे मुमकिन, ये मुझे अच्छा लगता है। सेम्ब्रा बोनो, सेम्ब्रा पॉसिबले। तुम्हें क्या चाहिए। के कोजा हाई बिजोनियो। नंबर 1 है, के कोजा हाई बिजोनियो, तुम्हें क्या चाहिए। अंधे को क्या चाहिए। कोजा बिजोनियो इल चिएको। कोजा बिजोनियो इल चिएको, अंधे को क्या चाहिए। यह है नंबर 2। नंबर 3 है, दुए ओ की दो आंखें। दुए ओ की दो आंखें, जैसे हम नॉर्मल ज़िंदगी में पूछते हैं कि अंधे को क्या चाहिए, उसे तो बस दो आंखें ही चाहिए, ये उसके लिए काफ़ी है। दुए ओ की दो आंखें। नेला वीता, ज़िंदगी में। नंबर 4 है, नेला वीता, ज़िंदगी में। नंबर 5 है, नेल डेजर्ट, मीठे में। नेल डेजर्ट, मीठे में, यानी स्वीट डिश में तुम्हें क्या चाहिए। नेल डेजर्ट। वोलियो इल सुचेसो, मुझे कामयाबी चाहिए। वोलियो इल सुचेसो, मुझे कामयाबी चाहिए, यानी ज़िंदगी में मुझे कामयाबी चाहिए। नंबर 7 है, वोलियो इल चोकोलातो, मुझे चॉकलेट चाहिए। वोलियो इल चोकोलातो, मुझे चॉकलेट चाहिए, यानी मीठे में मुझे चॉकलेट चाहिए। या अगर और चीज़ कोई आपको पसंद हो तो आप बता सकते हैं। वोलियो उन जेलातो, मुझे आइसक्रीम चाहिए। वोलियो जेलातो, मुझे आइसक्रीम चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट है, अगले जुमले की तरफ बढ़ते हैं। बहुत आसान है। नंबर 1 है, ए मोल्तो फाचिले। ए मोल्तो फाचिले, बहुत आसान है। बहुत थका है। ए मोल्तो स्तांको। बहुत थका हुआ है। ए मोल्तो स्तांको। नंबर 3 है, बहुत शर्मीला है। ए मोल्तो तीमिदो। ए मोल्तो तीमिदो, बहुत शर्मीला है। अभी बच्चा है। ए अनकोरा बम्बीनो। अभी बच्चा है। ए अनकोरा बम्बीनो, यानी अभी उसमें बच्चगानापन है, बच्चों जैसी हरकत है। ए अनकोरा बम्बीनो। नंबर 5 है, कोजाए स्तातो रुबातो, क्या चोरी हुआ है। कोजाए स्तातो रुबातो, क्या चोरी हुआ है। स्तातो रुबातो, चोरी हुआ है। कोजा, क्या। नंबर 6 है, ए मोल्तो कोर्तो, बहुत मुख्तसर है। ए मोल्तो कोर्तो, बहुत मुख्तसर है, यानी अगर आप किसी चीज़ के बारे में बता रहे हो कि ये बहुत मुख्तसर है, यानी सफ़र मुख्तसर है, ये सबक मुख्तसर है, या ज़िंदगी मुख्तसर है, तो आपने ऐसे कहना है, ए मोल्तो कोर्तो, ये बहुत मुख्तसर है, यानी ये बहुत थोड़े टाइम के लिए है। रिपार्तो ए आल्त्रो, शोबा और है। नंबर 7 है, रिपार्तो ए आल्त्रो, शोबा मुख्तलिफ है, शोबा और है। आल्त्रो और मुख्तलिफ। रिपार्तो शोबे को कहते हैं। सेक्टर, फील्ड, कुछ लोग समझ नहीं पा रहे कि शोबा इसका मतलब क्या है।
یعنی یہ مختلف شعبے کی ہے، یہ اور فیلڈ کی ہے، یہ اور موضوع کی ہے، یہ اور سیکٹر کی ہے. آپ تفصیلاً ایسے سمجھ جائیں. ریپارٹو e altro شعبہ اور ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے نمبر 1 پہ پروپریو کوزی، بالکل ایسے ہی. پروپریو کوزی بالکل ایسے ہی. ہاجوراتو اس نے قسم کھائی. نمبر 2 ہے ہاجوراتو اس نے قسم کھائی. پر ایرورے غلطی سے. نمبر 3 ہے پر ایرورے غلطی سے. ایرورے غلطی، زبالیو بھی ہوتا ہے غلطی، دونوں کے معنی سیم ہے. نمبر 4 ہے کونفیدے، یقین سے. کونفیدے یقین سے، ایمان سے. نمبر 5 ہے انیزیاتو کویستو اس نے شروع کیا. انیزیاتو کویستو یہ شروع کیا. کونفیدے یقین سے، انیزیاتو کویستو یہ شروع کیا. لوورو سپیچالے خاص کام. لوورو سپیچالے خاص کام. نمبر 6 ہے لوورو سپیچالے خاص کام. پر پرسونے سپیچالے خاص لوگوں کے لیے. نمبر 7 ہے پر پرسونے سپیچالے خاص لوگوں کے لیے. اسپیشل پرسن، فار اسپیشل پرسن خاص لوگوں کے لیے. یعنی اس نے کوئی کام شروع کیا ہے خاص لوگوں کے لیے، کوئی خاص کام. یعنی شاید کہ وہ اس نے کوئی مدد امداد کا کام شروع کیا ہے کچھ غریب لوگوں کے لیے یا کچھ نادار لوگوں کے لیے. لوورو سپیچالے خاص کام، پر پرسونے سپیچالے خاص لوگوں کے لیے. پھر نیکسٹ ہے وولیو un کفے، مجھے کافی چاہیے. وولیو un کفے مجھے کافی چاہیے. وہ انگلش بولتا ہے، لوئی پارلا انگلیزے. وہ انگلش بولتا ہے، لوئی پارلا انگلیزے. یہ مہنگا کیوں ہے؟ پرکے کارو. پرکے کارو مہنگا کیوں ہے؟ کوئی اور مسئلہ ہے. c'è un altro problema. c'è un altro problema کوئی اور مسئلہ ہے. ذاتی مسئلہ ہے. è un problema personale. è un problema personale ذاتی مسئلہ ہے. یعنی یہ اس کا ذاتی مسئلہ ہے، اپنی پرائیویٹ ٹائپ کا مسئلہ ہے، پرابلم ہے. un problema personale ذاتی مسئلہ ہے. وہ سب بھول گیا ہے. ha dimenticato tutto. ha dimenticato tutto وہ سب بھول گیا ہے. اسے سب یاد ہے. si ricorda tutto. si ricorda tutto اسے سب یاد ہے. وہ سب بھول گیا ہے. ha dimenticato tutto اسے سب یاد ہے. si ricorda tutto. si ricorda tutto اسے سب یاد ہے. ricordare ہوتا ہے یاد ہونا. si ricorda یاد ہے. tutto سب کا سب، تمام کا تمام. نیکسٹ ہے نمبر 1 پہ e distrutto ٹوٹا ہے. e distrutto ٹوٹا ہے. ٹوٹنے کے لیے ایک اور لفظ استعمال ہوتا ہے روتو. روتو ٹوٹا ہے، اس کا مطلب ہی یہی ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ روتو ہلکا پھلکا ٹوٹ جانا، ڈسٹروتو مکمل طور پہ ٹوٹ جانا، اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہو جانا، مکمل طور پہ تباہ ہو جانا. ڈسٹروتو. اے عربیاتو روٹھا ہے. اے عربیاتو روٹھا ہے. اے اشوتو سوکھا ہے. نمبر 3 ہے اے اشوتو سوکھا ہے، یعنی بالکل خشک ہو چکا ہے، سوکھ گیا ہے. ایک کنچلاتو کینسل ہے، منسوخ ہے. نمبر 4 ہے اے لا کنچلاتو منسوخ ہو گیا ہے، کینسل ہو گیا ہے. یعنی جو میں نے آرڈر کیا تھا یا جو میں نے لکھا تھا وہ اب کینسل ہے، منسوخ ہے. نمبر 5 ہے کویستو اے لا ویتا یہ زندگی ہے. کویستو اے لا ویتا یہ زندگی ہے. اس سچیدے ہوتا ہے. نمبر 6 ہے اے سچیدے ہوتا ہے، یعنی اس طرح کے معاملات میں اس طرح ہوتا ہے، یہ زندگی ہے، ایسے ہوتا ہے. اے سچیدے ہوتا ہے. نمبر 7 ہے اے سوا پریگیرا اس کی دعا ہے. اے سوا پریگیرا یہ اس کی دعا ہے. یعنی اگر آپ کو کوئی کامیابی وغیرہ ملے تو آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ میرے والدین کی دعا ہے یا میرے دوستوں کی دعا ہے. اے سوا پریگیرا یہ اس کی دعا ہے. سچیدے ہوتا ہے.
Sua preghiera یہ اس کی دعا ہے۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن۔ امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد نئے لیسن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، arrivederci، addio۔